अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय डियर स्टूडेंट्स, ख़ास तौर पर मेरे 10th क्लास के बेटे और बेटियां, आज बड़ा ही मुबारक दिन है। 12 रबीउल अव्वल भी है और जुमातुल मुबारक भी है। और हम जो हदीस नंबर 12 पढ़ने लगे हैं, आपकी बुक का है पेज नंबर 53। तो ये भी जुमातुल मुबारक के बारे में ही। तो शुरू करते हैं हम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अच्छा, हदीस शरीफ जब भी पढ़नी हो ना तो अक़ीदत व एहतराम के लिए दुरूद पाक पढ़ लिया करें। जो भी आपको चाहे थोड़े अल्फाज वाला ही, कम अज़ कम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पढ़ लिया करें। कि मैंने सुना है उलमाए किराम से कि ये जिन्होंने बुखारी शरीफ लिखी है, इमाम बुखारी इस्माइल मोहम्मद बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, तो ये बाकायदा हदीस शरीफ लिखने से पहले 2 नफल अदा किया करते थे। तो हम पढ़ने वाले कम अज़ कम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद व सलाम ज़रूर पढ़ लिया करें। तो शुरू करते हैं हम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। इज़ा, जब, कुल्ता, तुमने कहा, ली, के लिए, साहिबी का, तेरा दोस्त, तेरा साथी, यानी जो पास बैठा हो, यौमा, उस दिन, अल जुमआती, जुमा के दिन, अनसित, के खामोश हो जा, चुप हो जा। यानी आपके साथ जो कोई शख्स बैठा हुआ है वो बातें कर रहा था या कोई हरकत कर रहा था ऐसी जिससे शोर पैदा हो रहा, और आपने उसको कहा कि चुप कर जाओ। ठीक है, तो किस वक़्त कहा? वल इमाम, और इमाम साहब जो हैं वो क्या कर रहे हैं? यख्तुब, वो के खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। फ़क़द, बस बिलाशुबा, लगौत, तुमने एक लगव बात की, एक फजूल बात की। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर ये फरमा रहे हैं कि जुमातुल मुबारक का जो खुतबा सुनना है उसका अदब और एहतराम क्या है। कि एक शख्स जो है वो दो तो आपस में बातें कर रहे हैं, तो हम जो हैं वो इंटरफेयर उसमें मज़ीद करके तो उस शोर को बढ़ाने का बायस ना बने। ठीक है जी। इमाम साहब जो बैठे हुए हैं खुतबा दे रहे हैं, उनकी बात सबको सुननी चाहिए प्यार और मोहब्बत के साथ और सुकून और अदब और एहतराम के साथ। ठीक है, जैसे कि पहले भी हदीस नंबर 11 में भी आपको बता चुका हूँ कि सबसे पहले आपने अपनी तरफ से तशरीह नहीं लिखनी, सबसे पहले आपने तर्जमा लिखना है, बामुहावरा तर्जमा, जो कि हदीस शरीफ में है, आपकी बुक में है। अगर तो 2 नंबर का क्वेश्चन है कि सिर्फ इसका तर्जमा लिखें, तो वहाँ पर तर्जमा ही लिखें, वहाँ पर तशरीह लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर तशरीह आपसे मांगी जाए तब आपने तशरीह लिखनी है जी। तो इसका बामुहावरा तर्जमा देखते हैं हम। जब तुमने जुमा के दिन अपने साथी से ये कहा, खामोश हो जाओ। अच्छा, इसको इन्वर्टेड कॉमाज में लिखा है। तो जब कि इमाम खुतबा दे रहा हो तो तुमने फजूल बात की। आगे इसकी तशरीह जो है बुक वाली, वो आपने सबसे पहले लिखनी है पेपर में। इल्म का पहला अदब ये है कि इल्म की बात को खामोशी और तवज्जो से सुना जाए। वाज़ो नसीहत से फ़ायदा उठाने के लिए भी ज़रूरी है कि सबसे पहले इसे तवज्जो से सुना जाए। अगर कोई बात ध्यान से सुनी ही न जाए तो इसे समझना भी नामुमकिन होगा, और फिर इस पर अमल क्यों कर हो सकेगा। क्यों कर का मतलब है कि कैसे हो सकेगा। कि जब हम कोई बात सुनेंगे नहीं, मस्जिद में जाकर जुमा के दिन जो है इमाम साहब का भी ये फ़र्ज़ है कि वो हमें मसाइल और अकायद से आगाह करें। करंट अफेयर्स भी जो है मुसलमान उम्मत के, उनको भी बाज़ औक़ात डिस्कस किया जाता है मसाजिद में। तो ये सारी बातें उम्मत के सुनने के लिए और अमल करने के लिए होती हैं। तो वहाँ जो है वो हम एक दूसरे को ये करें कि तुम चुप कर जाओ, तुम चुप कर जाओ, तो इस तरह एक अजीब सा शोर जो है वो वहाँ पर मज़ीद हंगामा आराई होती है। अच्छा जी, आगे लिखा जा रहा है, और फिर इस पर अमल कैसे हो सकेगा। चुनाचे ताकीद फरमाई गई है कि जुमा का खुतबा जो कि इस्लामी तालीमात के बारे में रहनुमाई का ज़रिया है, इसे खामोशी और तवज्जो से सुना जाए। इस हदीस में एक और इशारा है कि जुमा के खुतबे के दौरान ये भी रवा नहीं कि इस दौरान अगर कोई शख्स बोल रहा हो तो इसे मना किया जाए, क्योंकि इससे भी लोगों की तवज्जो दूसरी तरफ मुंतकिल हो सकती है और इसके सुनने का अमल भी मुतासिर हो सकता है। यानी उस वक़्त जो इमाम साहब जो हैं वो मिंबर पर खुतबा इरशाद फरमा रहे हैं, तो उनकी सारी बातों को सुनना इस नीयत से कि ये नेकी की बातें हैं और हम इन पर अमल करेंगे। और उलमाए कराम को भी चाहिए कि वो जो है वो नेकी की बातें करें, दीन को समझाएं, ना कि वहाँ पर अपने फ़िरके का दिफा करें और दूसरों के फ़िरके जो हैं उनको नीचा दिखाने की कोशिश करें। तो होता है अक्सर मसाजिद में ये भी कि जुमे का सारा ज़ोर जो है वो दूसरों को मुशरिक, काफिर और मुल्हिद और दीन से जो है फारिग बताने पर ही गुजर जाता है, और सिर्फ इसी बात पर सारा ज़ोर होता है कि हमारा फ़िरका जो है, हमारी जो मस्जिद है यही ठीक है, बाकी सारे जो हैं वो दायरा इस्लाम से खारिज ही हैं।
تو علماء کرام کا بھی یہ فرض ہے کہ لوگ وقت نکال کر، اور لوگوں کو بھی چاہیے کہ وقت نکال کر جو ہے وہ لوگ بھی، اسی لیے تو مسجدوں میں اب جو ہے وہ جانا ہی کم ہو گئے ہیں. دیکھتے ہیں کہ جب جی آخری اذان ہوگی، عربی خطبہ یا اس کی آواز ہوگی، تو تب ہم دگڑ دگڑ کر کے تو مسجدوں میں جا کے تو 2 رکعت پڑھ کے تو اللہ اللہ خیر صلی اللہ اپنا فرض ادا کر لیں گے. تو جمعہ کا جو دن ہوتا تھا یہ مسلمانوں کی یونٹی کا ایک دن ہے کہ تمام مسلمان جو ہے ایک گاؤں کے، ایک محلے کے، تو وہ سب ایک جگہ پر اکٹھے ہوتے تھے، اور وہاں پر پھر جو ہے وہ نماز جمعہ ادا کی جاتی تھی، اور لوگوں کو پھر ایک خطبہ دیا جاتا تھا. تمام لوگ جو تھے تو اس سے مستفید ہوتے تھے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج کے دور میں بھی ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے. ہمارے علماء کرام جو ہیں وہ بھی جو ہے اس بات کو سمجھیں کہ امت پر کیسا جو ہے وقت گزر رہا ہے، اس کے بارے میں لوگوں کو بریف کریں. اور جمعہ کے دن اکثر علماء کرام کی یہ بہت اچھی عادت ہوتی ہے کہ وہ ایک نہ ایک مسئلہ، نماز، وضو، غسل، اس کو ضرور ٹچ کرتے ہیں شروع میں یا آخر میں. تو آخر میں کیا جائے تو بہتر ہے کہ لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، تو اکثر علماء کرام کو میں نے دیکھا ہے تو وہاں پھر آخر میں وہ بتاتے ہیں کہ جی غسل کے یہ 3 فرائض ہیں، یا وضو کے یہ فرائض ہیں، یا نماز میں ہم رکوع کرتے ہیں تو کس انداز سے کرنا چاہیے، کمر سٹریٹ ہونی چاہیے، کوئی نہ کوئی ایک چھوٹا سا مسئلہ ایسا کہ تو دیکھیں لوگ جو ہے پوچھنے سے ذرا شرم محسوس کرتے، تو وہاں پر گیدرنگ ہوتی ہے تو وہاں پر علماء کرام یہ بات پہنچاتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہمیں تبھی فائدہ دے سکتی ہیں کہ جب ہم پیار اور سکون کے ساتھ بیٹھ کر ہم اطمینان کے ساتھ خطبہ جمعہ کو سنیں. اچھا جی، اس میں اپنی طرف سے آپ یہ ساری تشریح بعد میں لکھیں گے. سب سے پہلے جو بک میں 1 2 3 4 تقریباً 4.5 لائنیں اس کی تشریح ہے، سب سے پہلے آپ وہ لکھیں گے، اور اس کے بعد اپنی طرف سے لکھیں گے. جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ کوشش کریں کہ 1.5 پیج سے زیادہ تشریح لکھیں. وہاں پر جہاں حدیث شریف اور اس کی تشریح والا سوال آیا ہو 3 نمبر کے لیے، وہاں پر آپ نے زور پورا لگانا ہے، تبھی آپ کو 3 نمبر ملیں گے. ٹھیک ہے جی. تو اچھا، نیچے اس کی تشریح میں جو ہے وہ مسجد میں جا کر جمعہ والے دن بیٹھنے کے بارے میں جو ہے نا وہ بھی احکام اس کے نیچے والی حدیث نمبر 13 میں ہے. آپ دیکھیں کہ آپ کی تشریح جو ہے وہ تھوڑی ہے تو مواد نہیں مل رہا، تو آپ کے ذہن میں ظاہر ہے یہ بھی ہوگی، اس کو بھی آپ نے یاد کرنا ہی ہے کہ جو شخص جمعہ کے دن لوگوں کی گردنوں پر سے پھلانگ کر گیا گویا اس نے جہنم کی طرف پل بنا لیا. تو یہ بھی ہے کہ لوگ بیٹھے ان کو ڈسٹرب نہیں. آپ دیکھیں نا اس میں بھی یہی ایک ربط ہے دونوں حدیثوں میں کہ خلل پیدا نہ ہو، ڈسٹربنس پیدا نہ ہو مسجد میں، کہ جو جہاں بیٹھا ہوا ہے، چاہے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اگلی صف میں جگہ ہے لیکن پیچھے والی 2 3 صفیں جو ہیں یہ پر ہو چکی ہیں، تو وہاں سے لوگوں کو ایسے ایسے دھکا لگاتے ہوئے آگے جانے کی کوشش مت کریں. جہاں جگہ ملے وہاں پر بیٹھ جائیں. جب اقامت ہوگی تو لوگ کھڑے ہوں گے، پھر آگے آگے ظاہر لوگ ہوں گے تو آپ کو بھی اچھی سی جگہ جو ہے آگے نماز ادا کرنے کے لیے مل جائے گی. تو اس لیے یہ حدیث شریف بھی اس کی تشریح میں آ سکتی ہے. اچھا، ایک غلطی جو بچے کرتے ہیں نا، جس کا ہم نے آنسر لکھنا ہے، تشریح لکھنی ہے، اس کو زیادہ بولڈ لکھنا ہے، اور اس کی تشریح میں جو ہم ریفرنس کے طور پر پیش کریں گے نا احادیث، ان کو تھوڑا کم بولڈ لکھیں. تو بعض اوقات ہم اس پہلی حدیث کی تشریح میں بچے یہ دوسری کا ترجمہ لکھ دیتے ہیں زیادہ موٹا کر کے، تو وہ دیکھنے والے کی نظر فوراً وہاں پر پہنچتی، وہ کہتا ہے کہ پوچھی ہم نے یہ تھی تو یہ اس نے یہ لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو آپ نے لکھنا ہے اور محسوس ایسے ہو کہ اس کی تشریح کے اندر ہی یہ آ رہی، نہ کہ یہ اس سے زیادہ پرومیننٹ ہو جائے. اچھا، اور جمعہ کے بارے میں قرآن پاک کی آیات کا ترجمہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں کہ اے ایمان والو، جو تمہیں جمعہ کے دن نماز کے لیے پکارا جائے تو اپنے جو ہے کام کاج چھوڑ دو، تجارت چھوڑ دو اور دوڑو اللہ کے ذکر کی طرف، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھو. اور جب تم جمعہ کی نماز ادا کر چکو تو پھر زمین میں پھیل جاؤ، اللہ کا رزق، اللہ کا فضل جو ہے اس کو تلاش کرو. تو یہ بھی آپ اس کی تشریح میں لکھ سکتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں دین پر چلنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، آگے سے آگے پہنچائیں تاکہ اس کار خیر میں، اس نیکی کے کام میں اللہ تعالی ہم سب کو اجر عطا فرمائے.